थर थर मोमन भाई, कोई कोई रहते जी, कोई कोई रहते जी, अति जागो वीरा भाई, अति जागो। पीरों ने हमको जगाया, जागृत रहो, सुजाग रहो, अधर्म से बचो, रोज सुबह उठ के इबादत करो, बंदगी करो, दुआएं मांगो, मौला मेरा, मेरे बीवी बच्चों का, मेरे कुटुंबियों का, दोस्तों का, बल्कि सारी जमात का, जुमले जमात का, तो मौला हमारा ईमान सलामत रखना। ये भाग जो मैंने अभी जिक्र करना है आपको चौपड़ी में नहीं मिलेगा। आने वाले 20-30 बरस दुनिया में बहुत खराब है, बहुत। इस इमाम के बारे में दुनिया में बहुत बनाव बनेंगे, अधर्म बढ़ेगा, मुसीबतें बढ़ेंगी, दुख बढ़ेंगे। अपनी दुनिया की जो संपत्ति है, यानी आपकी दुनिया की जो दौलत है, आप उसको एक जगह नहीं रख सकोगे और रखना भी नहीं चाहिए। इसी तरह से जो संतान है, संतति, औलाद को भी एक जगह मत रखना, क्योंकि जो वक्त आने वाला है हमें मालूम नहीं। और हमारी हालत ऐसी है दीनदारों कि हजरत इमाम हमको कभी छोटा सा इशारा करे तो हम छोटी सी बात को इतना बड़ा चढ़ा के गैरों के सामने रख देते हैं। हमको लाभ थोड़ा मिलता है, गैर लाभ ज्यादा ले जाते हैं। कारण कि हमारी कौम की और खास करके अफ्रीका जमात की एक बहुत बड़ी खसलत ये है कि हमारा मगज कमती चलता है, जबान ज्यादा चलती है, बहुत चलती है। हमारा कान एक हो गया है, जबानें दो हो गई हैं। हालांकि अल्लाह ने 2 कान और 1 जबान दी है, लेकिन हमारी जबानें तो 10-12 हो गई हैं। और कान 2 के 2, शायद वो भी आधे आधे काम करते हैं। हम सुनते थोड़ा है, बोलते बहुत ज्यादा है। इसके लिए धनी ने देख लिया कि अभी ये बच्चे इतने छोटे हैं कि मैं इनको कहूं वो अच्छा नहीं। और पीरों ने जो कहा है वो ऐसे मुगम्मे कहा है कि उसको सब लोग पढ़ते ही नहीं, इसलिए चौपड़ियों में पढ़ा अच्छा है। आपको क्या फुर्सत है, आपको फुर्सत किधर है चौपड़ियां पढ़ने की? मगर पीरों ने सब कहा है, वार दिया है, वार, दोपहर का टाइम दिया है, गुरुवार बताया है, तारीख दी है, महीना दिया है, साल दिया है, टाइम दिया है, किस इमाम के बारे में होगा वो भी दिया है, सब कुछ बताया है। और हजरत इमाम बिल्कुल चुप है। मैं आपको कहता हूं, क्योंकि किसी न किसी तरीके से जमात के कान तक वो बात पहुंच जानी चाहिए, क्योंकि इमाम का ये उसूल है, ये अल्लाह का उसूल है कि वो एक दफा अपनी हुज्जत पूरी कर देता है। मिशनरी हुज्जत है, हुज्जत पीर है, हुज्जत आजम पीर माँ बाप है। पीर के हाथ के नीचे हम उनके पांव की धूड़ी खाक हैं। ये मिशनरी सब जगह जाके कोई बोलते हैं जैसा जैसा जिसका टॉपिक होता है, कोई मिशनरी मचुंगे जैसा सब फरमाया, कोई मिशनरी केले जैसा है, कोई अनानास जैसा है, कोई नींबू जैसा है, कोई आम जैसा है। सुदर मोहम्मद शाह ने लकड़ी रख के फरमाया कि सबका मिशन है, सब मेरे बगीचे का फ्रूट है, सबका स्वाद जुदा जुदा है, मगर मैं अपना फर्ज पूरा करूं। आने वाले टाइम में ये 20-30 बरस सेंचुरी का एंड होवे, उसके अंदर इतने बनाव बनेंगे, ऐसी ऐसी बातें बनेगी कि रात को सोए होंगे, कल सुबह कोई अचरज चीज हो जावे तो ताज्जुब करने की कोई चीज नहीं। इन बनाव के अंदर, अच्छी दुनिया के अंदर एक भी देश ऐसा नहीं होएगा कि 2-4 बरस से जास्ती उस देश में शांति होवे। ऐसा एक भी देश दुनिया में नहीं रहेगा। शायद हुंजा रहे तो, मगर वो हुंजा 13-14 हजार फीट ऊंचा है, ना उधर पैसा है, ना बैंक है, ना उधर दुकानें हैं। इसके लिए ये गड़बड़ वगैरह उधर है ही नहीं।
نہ زائر کا چلن ہے نہ ڈالر کا چلن ہے، کچھ بھی نہیں۔ وہاں سکھ شانتی ہے مگر وہاں ہم رہ نہیں سکتے، وہاں ہم جا بھی نہیں سکتے۔ اکھی دنیا کے اندر 2-4 برس سے جاستی سکھ شانتی کدھر نہیں رہے گی، تو بھاگ کے ادھر بیٹھیں گے جہاں سکھ شانتی، جدھر آگ نہیں وہاں جا کے بیٹھیں گے، تو تھوڑے ٹائم کے بعد دیکھیں گے کہ وہ آگ کھستی کھستی ادھر آ گئی، تو پھر اپنا لباچا پوٹلا اٹھا کے ادھر چلے جاؤ کہ جہاں آگ ٹھر گئی ہے۔ نیکسٹ 20-30 ایئرز ہمارا یہ حال رہے گا۔ آنے والے 20-30 برس دنیا میں بہت خراب ہے، بہت۔ میں آپ کو صرف ایک ایسی بات بتاؤں جو شاید آپ میں سے کسی نے انگت طور پہ دیکھی سنی بھی ہوئے۔ میں نے آنکھوں سے دیکھی، کانوں سے سنی، ہاتھ سے میں نے لکھی بھی ہے۔ 29 اگست، یہی مہینہ جو بھی چلتا ہے، آج 24 اگست ہے۔ 29 اگست 1948 دار السلام کا جہاں اوپانگا جمع خانہ ہے، یہ ساری جگہ خالی جگہ تھی، اس کو آغا خان کلب گراؤنڈ کہتے تھے۔ رات کو 10 بجے حضرت مولانا سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ ماتا سلامت کو لے کے منڈپ میں آئے۔ دنیا بھانے مولا کی طبیعت اچھی نہیں تھی اور مولا بہت دنوں سے دیدار نہیں دیا تھا، تو رات کو 10 بجے دربار جیسا بھرا گیا۔ 10 بجے سرکار آئے، بہت دعا آشیش دی جماعت کو۔ ابراہیم نتھو کو بلا کے، کاؤنٹ ابراہیم نتھو، سرکار نے فرمایا میرے فرمان سناؤ۔ بہت لمبے فرمان ہیں، یہ بھاگ جو میں نے ابھی ذکر کرنا ہے آپ کو چوپڑی میں نہیں ملے گا۔ اچھا ہوا کیونکہ بعض چیزیں نہ لکھی جائیں اچھی ہیں۔ اس دن یہ فرمان بھی ہوا کہ تم مچھردانیوں میں سویا کرو۔ سرکار نے کاؤنٹس ریمسی بائی سندر جی کو پوچھا کہ ایک مچھردانی بھلا کتنے کی آتی ہے، تو اس نے کہا کہ خدا من 40 شلنگ لگتے ہیں۔ تو ماں باپ نے ایسا کہا کہ بہت سے غریب لوگ کہ 5-7 بچے ہوئے اور وہ 5-7 کے 10 مچھردانیاں لیویں، ان کی شکتی نہیں، لیکن تم مچھردانی میں سونا، اور اگر تمہاری شکتی نہیں ہے مچھردانی لینے کی پھر بھی لینا، میں وہ پیسے 10 میں لکھوں گا۔ بہت سے فرمان کیے، بڑے لمبے فرمان ہیں۔ سرکار فرمایا پاکستان بن گیا ہے، اللہ نے بنایا ہے، مگر ایک بات میں تمہیں ضرور کہہ دوں کہ جس طرح گئی لڑائی ہوئی ایسے ہی تیسری لڑائی بھی ضرور ہوئے گی۔ انیویٹیبل 2-3 دفعہ پکار کے کہا، انیویٹیبل یعنی چھٹکارا ہی نہیں اس کے بغیر، وہ ہونے والی ہے، لازم ہوئے گی۔ سرکار نے فرمایا گئی لڑائی کے اندر تم کو یہاں کوئی تکلیف پڑی؟ وارث عبداللہ ہاشم گانگ جی اس وقت کاؤنٹ نہیں تھے کہ خداوند کھانے پینے کی بہت تکلیفیں پڑی۔ فرمایا کیا پڑی؟ یہاں تم کو بٹر ملتا تھا؟ ہاں سب ملتا تھا مگر مہنگا ملتا تھا۔ اس میں کیا ہوا؟ میں سوئٹزرلینڈ میں 4 برس پھنس گیا صاحب بولتے ہیں، اور وہاں جو ہم پاؤں کھاتے تھے اس پاؤں کے اندر لکڑی کا بھوسا مکس کر کے پاؤں بناتے تھے کیونکہ آٹا پورا نہیں ہوتا تھا۔ یاد ہے تیرے کو؟ ماتا سلامت کو پوچھتے ہیں تو بولی ہاں اس کے کارن سے تو آپ کو پیٹ کی بیماری ہوئی۔ آٹے میں لکڑے کا بھوسا مکس کر کے سوئٹزرلینڈ میں پاؤں لوگ کھاتے تھے، تم کو یہاں ایسا پاؤں ملتا تھا؟ نہیں صاحب ہم کو تو بہت اچھا ملتا تھا، دودھ ملتا تھا، ہاں صاحب، فروٹ ملتا تھا، ہاں صاحب، تو تم کو سب کچھ ملتا تھا، لیکن ہم لوگوں کو بڑی تکلیف تھی۔ صاحب نے اپنی اور بھی بہت سی تکلیفیں بیان کی کہ ہم سوئٹزرلینڈ سے باہر نہیں نکل سکتے تھے، 8 دن میں 1 دفعہ موٹر چلاتے تھے،
कारण के उसका एसेंस नहीं मिलता था, राशन था। मगर यहाँ तुम लोग बहुत सुखी रहे। देखो तीसरी लड़ाई होएगी, जरूर होएगी, सारी दुनिया उसकी लपेट में आएगी, सारी दुनिया, पाकिस्तान और हिंदुस्तान भी बचेंगे नहीं, ऐसा उंगली की। लेकिन ये जो ट्रॉपिकल अफ्रीका है, ट्रॉपिकल अफ्रीका, ब्लैक अफ्रीका और साउथ अमेरिका, फरमा ये दो जगह लड़ाई से बच जाएंगी। सारी दुनिया लड़ाई की लपेट में आएगी, कोई देश नहीं बचेगा मगर ट्रॉपिकल अफ्रीका और साउथ अमेरिका। मेरे कानों कान सुने हुए, मैंने फरमान लिखे हुए हैं। इंशाअल्लाह जिस तरह गई लड़ाई के अंदर तुमको यहाँ कोई तकलीफ नहीं हुई, बॉम्ब नहीं गिरा, कोई और वॉर की बात नहीं हुई, खाने पीने की तकलीफें हुई, अब फरमाया उसका क्या है। ये जगह और साउथ अमेरिका तुम्हें कोई तकलीफ नहीं हुई। यानी दुनिया के ऊपर जो चारों तरफ थोड़ी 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 आग लगी हुई है, ये भड़के तो होंगे, लेकिन इन भड़कों से पहले इतना नास्तिकवाद बढ़ जाएगा कि हमारा ईमान सलामत रखना मुश्किल हो जाएगा। और लोग कहीं रोएंगे कि उनकी औलाद का ईमान सलामत नहीं। लेकिन ईमान का ख्याल रखो, इसके लिए अपने लिए और अपनी औलाद के लिए खूब तस्बीहां निकालो। हर बंदगी के अंदर अपनी औलाद की सुख शांति पहली ये चीज के उसका ईमान सलामत रहे। ए स्वामी हमारो ईमान सलामत राख जो, जेथी उतरिए पहले पार, बीजू एटलू में मांगिए, वारंवार होवे तमारो दीदार, चेतो रखी तरो, गुर कहे सचा सतगुर एम कया। इसके अंदर ईमान को सलामत रखना है, कारण के जो ईमान गया तो सब गया। अगर ईमान सलामत होएगा तो सब कुछ रहेगा भी और चला जाएगा तो वापस भी आएगा। लेकिन सबसे पहली चीज, आने वाला खराब टाइम जो है, जिसकी वार्निंग मिल चुकी है, उसमें हमारा ईमान सलामत रहे, बाल बच्चों का ईमान सलामत रहे और उसके लिए मेहनत भी करते रहो, ईमान रहे और स्वार्थवृत्ति न रहे। कुटुंब में, कबीले में, जमात में, नात में, बिजनेस में, सब जगह सलाह संप रहे, मोहब्बत प्रेम रहे। इस चीज का ख्याल रखो और जो कुछ भी अपने ऊपर फर्ज है, कोई भी कीमत से अपने फर्जों को पूरा करो, पूरा करो। मौला से हमेशा दुआएं मांगो और तस्बीहां निकालते रहो। ए जी हरदम जिक्र करना, हक से साबित होना, हरदम जिक्र करना, हक से साबित होना, सूरत निरत उन पर धरना, अठ पौर ले लो नहार, तुम चेत मन मेरा। और तस्बीहां निकालते रहो। खुदा न करे कभी कोई बला आ जावे, छोटी मोटी तकलीफ है तो याली की तस्बीह निकालो। कोई बड़ी तकलीफ आ गई तो याली तू रहम कर, या मौला तू फजल कर, ये तस्बीह निकालो। खुदा न करे कोई बहुत बड़ी बला आ गई तो मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह कहते हैं, या रब बला बिगरदा बहक के शाह मर्दा, ये तस्बीह निकालो।
ٹبورا کاؤنسل ہے، میں نے یہ آپ کو بات سنائی ہوئی ہے کہ ٹبورا کاؤنسل کے ہاتھ کے نیچے پانڈا ایک گام ہے، وہاں دھرتی کمپ آتا تھا، تو مولا نے اس کے لیے کہا کہ تم یا علی تو رحم کر یا مولا تو فضل کر یہ تسبیح نکالو، وہ دھرتی کمپ بھی بند ہو گیا۔ جب یہ تسبیح بند کرتے ہیں دھرتی کمپ پھر آ جاتا ہے۔ دھرتی کمپ بھی ایک بلا ہے۔ ایسی بہت سی تسبیحاں ہمارے پیروں نے، ہمارے اماموں نے دی ہوئی ہیں۔ ہماری جونی جو دعا تھی اس کے اندر بھی بہت سی تسبیحاں ہیں، سبحان اللہ، شکر اللہ، والحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر۔ یہ بی بی فاطمہ کی تسبیح ہے، 33 دانے سبحان اللہ کے، 33 دانے الحمدللہ کے، 34 دانے اللہ اکبر کے۔ گھر کٹم قبیلے میں صلاح سمپ رہے، جھگڑا بگڑا نہ ہوئے، کرودھ کسمپ نہ ہوئے، اس کے لیے یہ تسبیح رسول اللہ نے بی بی فاطمہ کو بتائی تھی، اور بی بی فاطمہ کے نام سے یہ تسبیح مشہور ہے۔ ہر روز رات کو سونے سے پہلے یہ ایک تسبیح نکالو، اور اپنے من کے سدھیارے اور خوشی اور شانتی کے لیے صلوات سے اچھی کوئی دوسری تسبیح نہیں۔ صلوات کی جو تسبیح ہے وہ من کو سدھیارا دیتی ہے، من کے مجھارے کو دور کرتی ہے۔ صبح کی دعا کے بعد 2 تسبیحاں صلوات کی پڑھو، دنیا کی کوئی بھی اچھی مراد مانگنی ہے آپ مانگو، انشاءاللہ مولا وہ پوری کرتا ہے۔ مولا کا ذکر کرو، خوب اس کو یاد کرو۔ جماعت خانے میں بھی آؤ پہلے تو تسبیحاں نکالو، مولا سے عاجزیاں کرو، لیکن سب سے پہلی چیز آنے والا خراب ٹائم جو ہے، جس کی وارننگ مل چکی ہے، اس میں ہمارا ایمان سلامت رہے، بال بچوں کا ایمان سلامت رہے، اور اس کے لیے محنت بھی کرتے رہو، انشاءاللہ سکھی آباد رہو گے۔ مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، ایمان کی سلامتی دے رہے، حقیقتی سمجھ دے رہے، بلائے آفت مشکلیں دفع دور کرے، دشمن آپ کے دفع کرے، مولا فرمان بردار مومن بناوے، جب تو سکریت میں پورا رکھے، حقیقتی سمجھ دے رہے، کٹم قبیلے جملے جماعتوں میں صلاح سمپ محبت دے رہے، جان مال میں برکت دے رہے، آل اولاد میں برکت دے رہے، روزی رزق میں برکت دے رہے، تندرستی میں ایمان میں برکت دے رہے، آبرو عزت سلامت رکھے، مولا اپنی چھتر میں پناہ میں اپنے ہمیشہ دامن میں رکھے، ظہر باطن دیدار نصیب کرے۔